बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: वो कौन सी खातून थी जिनको फरिश्ते जन्नत के फल खिलाते थे? जवाब: हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। सवाल: क्या आप जानते हैं कि झूठ की बदबू की वजह से फरिश्ते इंसान से कितनी दूर हो जाते हैं? जवाब: 1 मील दूर हो जाते हैं। सवाल: क्या आप जानते हैं कि किस नबी ने तमाम मखलूक़ात की दावत की थी? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। सवाल: बताइए, कुरान पाक की किस सूरत को 80,000 फरिश्ते लेकर उतरे थे? जवाब: सूरह फातिहा को। सवाल: वो कौन से नबी हैं जिन्होंने सारी उम्र अपना घर तामीर नहीं किया था? जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने। सवाल: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को कौन सी किताब दी गई थी? जवाब: ज़बूर। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कौन सी किताब दी गई? जवाब: तौरात। सवाल: इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का मर्तबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान किया है? जवाब: जन्नत के जवानों के सरदार। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस पहाड़ पर अल्लाह से कलाम किया? जवाब: कोहे तूर पर। सवाल: क्या आप जानते हैं कि दज्जाल कहाँ मौजूद है? जवाब: मदीने से मशरक की तरफ। सवाल: बताइए, कौन सा जानवर घर में बच्चे दे तो रिस्क में तंगी आती है? जवाब: कुत्ता अगर घर में बच्चे दे तो रिस्क में तंगी आती है। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कौन सी किताब दी गई? जवाब: अंजील। सवाल: बताइए, ऐसा कौन सा शख्स है जो काफिर से भी बदतर है? जवाब: मुर्तद, यानी जो इस्लाम कबूल करने के बाद फिर जाए। सवाल: बताइए, खाना काबा में कौन से खलीफा पैदा हुए? जवाब: हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो। सवाल: क्या आप जानते हैं हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा का वसाल कितनी उम्र में हुआ था? जवाब: 53 साल की उम्र में। सवाल: क्या आपको मालूम है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब: 3 बेटे थे। सवाल: बताइए, कौन सी 4 चीजें
انسان کو ختم کر دیتی ہیں؟ جواب: پریشانی، غم، بھوک اور دیر سے سونا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ کہاں دیا گیا؟ جواب: میدان عرفات میں۔ سوال: قرآن مجید میں کس عمل کو قتل سے بھی زیادہ بڑا کہا گیا ہے؟ جواب: طلاق کو۔ سوال: کیا بلا وجہ کسی کو کافر کہنے والا خود کافر ہو جاتا ہے؟ جواب: ہاں، ہو جاتا ہے۔ سوال: جنت کے دروازے کس دن کھولے جاتے ہیں؟ جواب: جمعرات کو۔ سوال: کس صحابی کے ایمان لانے پر ان کی والدہ نے کھانا پینا بند کر دیا تھا؟ جواب: حضرت سعد بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ سوال: کیا مرنے والے کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے میرے لیے دعا کی ہے؟ جواب: جی ہاں، اس کو بتا دیا جاتا ہے۔ سوال: پڑوسیوں کو تنگ کرنے والا کس جگہ نہیں جا سکے گا؟ جواب: جنت میں نہیں جا سکے گا۔ سوال: وہ کون سے فرشتے ہیں جو جانوروں کی روح قبض کرتے ہیں؟ جواب: حضرت اسرائیل علیہ السلام جانوروں کی روح قبض کرتے ہیں۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کو کس جگہ دفن کیا گیا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو دریائے نیل کے کنارے دفن کیا گیا۔